तुर्की का ये दावा बेहद चौंकाने वाला है, क्योंकि तुर्की के मुताबिक भूकंप के लिए अमेरिका का हार्प यानी हाई फ्रीक्वेंसी एक्टिव ऑरोरल रिसर्च प्रोग्राम जिम्मेदार है। और इसी प्रोग्राम की मदद से तुर्की में भूकंप पैदा किया गया। तुर्की की राजधानी अंकारा के मेयर ने यह बड़ा दावा करते हुए एक के बाद एक कई ट्वीट किए, जिनमें उन्होंने ये आरोप लगाया कि तुर्की को निशाना बनाया गया और उसके पास के समंदर में ऐसी तरंगे पैदा की गईं जिससे तुर्की में भीषण भूकंप आ गया। बताया गया कि तुर्की में भूकंप आने से पहले आसमान में तेज बिजली कड़कती दिखाई दी थी। इसके साथ ही तुर्की के पास के समंदर में 2 अमेरिकी जहाज भी देखे गए थे। आशंका जताई गई कि इसी जहाज पर अमेरिका का हार्प यानी हाई फ्रीक्वेंसी एक्टिव ऑरोरल रिसर्च प्रोग्राम से जुड़ा सिस्टम रखा था और तुर्की में भूकंप लाने के लिए इसी का इस्तेमाल किया गया था, क्योंकि अमेरिका का ये हार्प सिस्टम बेहद ताकतवर तरंगे छोड़ने में सक्षम है और इसका इस्तेमाल पृथ्वी के वातावरण की सबसे बाहरी परत आयनोस्फीयर की जानकारी जुटाने के लिए किया जाता है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ान मिल्लत इस्लामी आप तमाम उम्मती को प्रोफेसर की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ बहन को प्रोफेसर की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलीचरों की माबलीचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है, देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बचा वाकिफ़ है। और एक चीज़ साफ़ हो गई, एक का पर्दाफाश हो गया, जो सारी दुनिया के लिए जो ख़तरे का बाज़ बने हुआ है, जो अपने आप को बहुत बड़ा झंडू समझता है, बहुत बड़ा भड़वा समझता है, बहुत बड़ा ताकतवर समझता है, इसकी औकात का इसको आप लोगों को अच्छी तरह अंदाज़ा है और इसको ख़ुद को पता है ये कितनी कौन सी खेत की मूली है। जो अभी मासूम जाने, ज़ईफ़ जाने, इतने घरे और इतने जानी एतबार से, माली एतबार से जो बर्बाद हुए हैं, ये सारों का ज़िम्मेदार और ये सारों का चोर सामने आ चुका है। ये रही साजिश, आप लोग जानने के लिए बेताब होंगे। हालांकि आप लोग नेशनल मीडिया पे तो देख चुके होंगे जिस तरीक़े से इसका पर्दाफाश हो चुका है और ये साजिश इसकी बेनकाब हो चुकी है। और रज्जब तैयब एर्दोगान ने भी कसम खाई है, इसको तबाह ताराश तो करने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है, लेकिन इसको सबक इस तरीक़े से सिखाया जाएगा वो कभी भी ऐसी चाल दोबारा नहीं चलेगा। आप लोगों को अच्छी तरह से पता भी है और आप लोग अच्छी तरह देखते भी हैं और जानते भी हैं, समझ भी रखते हैं माशाअल्लाह, क्योंकि अल्लाह सुब्हान ताला आप लोगों को वो समझ दे रखा है। आप लोगों को पता है सारे मुसलमानों के लिए और इस्लामी कंट्रियों के लिए जहाँ पे भी मुसलमानों के ऊपर कोई जुल्म होता, कोई ज़्यादती होती, तो सबसे आगे यही तुर्की, यही रज्जब तैयब एर्दोगान है जो शेर इस्लाम के नाम से जाने जाते हैं। लास्ट टाइम पे जिस तरीक़े से सऊदीया ने जो धुतकार लगाई थी, इसको जो पेट्रोल नहीं देने की बात की थी, जो लिमिट में देने की बात की थी, उसके बाद सऊदीया को साफ़ कर देता हूँ, सऊदीया को ऐसा कर देता हूँ, सऊदीया को रोड पे ला देता हूँ, सऊदीया को कटोरा दे के बिठा देता हूँ, बड़े बड़े बातें करा था। जैसे ही तुर्की, ईरान, रशिया ने सऊदीया की तरफ रुझाव किया, करते ही जो है सो ये बैकफुट पे आ गया और अपनी इसकी फट भी पड़ी और इसकी औकात इसको पता चल गई। तो मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, अब लोग जान चुके होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ, वही पापी की बात कर रहा हूँ, अमेरिका की। क्योंकि हमको पहले ही यकीन था जिस तरीक़े से जो भूकंप ने जो बर्बादी फैलाई थी, जो इतने ख़तरनाक जो झटके आए थे और इतना जो तबाही मचाई थी, इसकी वजह सबसे पहले बता दूं मैं आप लोगों को, क्योंकि तुर्की इस तरीक़े से आगे बढ़ रहा है, ये लोगों को देखा नहीं जा रहा, एक नज़र नहीं पा रहा, नहीं वो हो रहा कि एक इस्लामी कंट्री, एक मुसलमान कंट्री इस तरीक़े से सुपर पावर बन जाएगी और दुनिया में अपना दबदबा कायम कर देगी। इसको बड़ी तकलीफ़ हो रही थी, तो ये सोच रहा था किसी तरीक़े से तुर्की से लड़ाई तो नहीं लड़ सकते, इस तरीक़े से तुर्की को बर्बाद करे, कमज़ोर करे, ताकि वो फिर पीछे 25 साल पीछे चले जाए। लेकिन रब रखा, अल्लाह सुब्हाना ताला ने
اس کے ہر وہ ارادے کو، ہر منصوبے کو، ہر وہ سازش کو ناکام کیا۔ بہرحال اب آپ لوگوں کو بتا دوں میں، کیونکہ اس کا فائدہ، اس کی وجہ تو میں نے بتا دی، صرف اس کو کمزور کرنے کے لیے اور دوسرے پریشانیوں میں الجھانے کے لیے اس نے یہ کام کیا۔ کیوں کیا، کہاں سے کیا، یہ بتا دوں میں آپ لوگوں کو۔ یہ سمندر کے اندر جس طریقے سے اس نے جو چیزیں استعمال کرنا ہے، جو استعمال کیا اس نے، اس سے یہ بھوکم آتا، کون سی بھی کنٹری تباہ و تاراز ہو جاتی۔ یہ ترکی ہے، پھر بھی ماشاءاللہ یہ اپنے آپ پہ اور اللہ کی رحمت کی وجہ سے، اللہ کے کرامت کی وجہ سے اتنی بربادی نہیں ہوئی جتنی یہ چاہ رہا تھا، جتنی یہ سوچا تھا۔ اس نے یہ جس طریقے سے جو سمندر کے اندر جو اس کے 2 جنگی جہاز جو جا کے جو کام کرے ہیں، وہ پتہ چل گیا، اس کے سارے ثبوت آ گئے ترکی میں، اور وہ لوگ ٹویٹ کر کے اس کو چتاونی بھی دے دیے، وارننگ بھی دے دی، اور کھلے طور پہ چیلنج بھی کر دیا، کھلے طور پہ چیلنج بھی کر دیا۔ تو یہ میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، یہ کتنا گرے گا، یہ خیر اس کی کوئی انتہا نہیں رہ رہی بھائی گرنے کی۔ اتنا کم ظرف بنا ایک انسانیت کا، اور یہ دوسروں کو بولتا ہے آتنکی، دوسروں کو بولتا ہے یہ کام کر رہے ہیں، وہ کام کر رہے ہیں۔ سب سے بڑا آتنکی تو دنیا میں یہی ہے، سب سے بڑا آتنکی یہی ہے۔ سب کو، دنیا کو ساری خطرے ہے صرف اس سے۔ یہ اپنے آپ کو جو تیسما رکھا، جو مرد سمجھانے کی کوشش میں کتنی بے گناہ ہے، جانے لیتا ہے یہ آپ لوگوں کو اندازہ یہ چیز کا نہیں ہے۔ لیکن آپ لوگ اب اس کی فطرت سے بھی واقف ہو جائیں گے، اس کی ذات سے بھی واقف ہو جائیں گے، اس کے کرتوتوں سے بھی واقف ہو جائیں گے، کیونکہ اس نے یہ جو نیچ حرکت جو ترکی کے لیے کی ہے، اب ساری دنیا میں یہ چیز پتہ چل جائے گی تو یہ کیا جواب دے سکتا ہے۔ اب ترکی کو خود کیا جواب دے گا؟ اگرچہ یہ نہیں کرا ہے تو اس کے 2 شپیں وہاں پہ امریکہ کے کیا کر رہے تھے؟ ترکی کے حدود میں، ترکی کی پائپ لائن پہ، ترکی جہاں سے پائپ لائن کھینچا ہے پیٹرول کے لیے، وہاں پہ امریکہ کے 2 طیارے کیا کر رہے تھے، 2 پلینا کیا کر رہے تھے، یہ سب جاننا چاہ رہے ہیں۔ بہرحال یہ بیوقوف نہیں بنا سکتا، یہ گمراہ نہیں کر سکتا۔ اب ہم خود بھی چاہیں گے کہ اللہ سے دعا بھی کریں گے کہ اللہ اس کو نست نابود کر دے، اللہ اس کو زمین بوس کر دے، اللہ اس جیسے بھیڑیے کو تباہ و تاراز کر دے، کیونکہ اس نے جو کام کیا ہے یہ ناقابل برداشت، ناقابل قبول ہے، اور نہ کبھی برداشت کیا جا سکتا، نہ قبول کیا جا سکتا۔ اس نے جو ایک کنٹری کو تباہ کرنے کی کوشش کی، اب اس کا وقت آ چکا ہے، خود تباہ و تاراز ہو جائے گا، خود تباہ ہو جائے گا۔ اور یہ سوچا تھا اس نے کہ یہ پتہ نہیں چلے گا، یہ معلوم نہیں ہوگا۔ ارے بھیڑیے، ارے جانور، ارے گندی سوچ رکھنے والوں، ارے گندی ذہنیت رکھنے والوں، ہر چیز کا انت ہے، ہر پاپی کا خاتمہ ہے، ہر ظالم کا خاتمہ ہے۔ ویسے ہی تمہارا خاتمہ بھی طے ہو چکا ہے، اب تمہارے برے دن اور الٹے دن چالو ہو چکے ہیں، کیونکہ اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی، جب وہ گرجے گی کتنے لوگوں کی بددعائیں لیا تو، کتنوں لوگوں کی، کتنی ماؤں کی گودے اجاڑا تو، کتنے باپ کے دلوں سے کھیلا تو، ان کے گودے اجاڑا تو، کتنے لوگوں کو برباد کیا، تباہ و تاراز کیا۔ ان سارے چیزوں کا ذمہ دار تو ہے، اور اللہ تیرے کو کبھی معاف نہیں کریں گے۔ ارے پاپی، ارے آتنکی، کون سی مردانگی دکھانا چاہ رہا تو؟ ارے چھپ کے تو کوئی بھی وار کر سکتا رے، اگرچہ یہ تیرے پاس مقابلہ کرنے کی طاقت ہوتی، یہ تیرے پاس ہوتی، 2 ہاتھ بھیڑ اس کے ساتھ، ترکی کے ساتھ، معلوم ہوتا ترکی تنہا اور اکیلا لڑے گا تیرے ساتھ، جب تیری اوقات تیرے کو پتہ چلے گی۔ ارے یہ ظالم، جو یہ ظلم کیا ہے تو نے، ہماری نظر میں ظالم بھی ہے اور ظلم بھی کیا ہے، تو ایک درندہ ہے، تیرے ویسا پاپی دنیا میں نہ کبھی پیدا ہوا، نہ کبھی پیدا ہوگا انشاءاللہ۔ ہم اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ تیرے کو تباہ و تاراز کر دے، تیرے کو برباد کر دے، اللہ تیرے کو زمین بوس کر دے، تیرے کو اللہ پانی نہ ملے تیرے کو پینے کے لیے، جس طریقے سے ہماری ماں اور بہنیں
दब के मलबों में मरी है, तड़प तड़प के मरी है, वैसे ही तेरा और तेरी कंट्री का हाल होगा। जो बेगुनाहों को, जो अपने आप को साबित करने के लिए और दूसरी ताकत को तोड़ने के लिए मुसलमानों की तूने कमज़ोर करने के लिए जो हरकत की, अल्लाह कभी माफ़ नहीं करेगा तेरे को इंशाअल्लाह। बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये बाजू में वीडियो भी लगाई जा रही है ताकि देखो, ये गोदी मीडिया का चैनल खुद बता रहा है ताकि आप लोग देखो समझो, क्योंकि अल्लाह के घर देर है अंधेर नहीं है। ये समझ रहा है कि ये करके तुर्की को बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, तुर्की बहुत पीछे चले जाएगा, अब तुर्की को संभलने के लिए टाइम लगेगा। अरे कुछ नहीं होता, रब रखा, उसको फ़र्क कुछ पड़ने वाला नहीं है। वो ये एक बात है कि इस वक्त परेशान हाल ज़रूर है अपने नागरिकों को लेके, अपने देशवासियों को लेके, क्योंकि उस वैसा सदर तो कहीं दुनिया में भी नहीं है, वैसा सोचने वाला, वैसा लेके चलने वाला। तो बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए, ख़ास कर नमाज़ों की दुआएं करो, और इसको तबाह ताराज़ होने के लिए बदुआएं दो, इसके नाम पे हथड़े मारो, अल्लाह से रुजू हो के अल्लाह को बोलो कि जब हम मुसलमानों को जो मिटाने की भी बात करेंगे, कोशिश करेंगे, अल्लाह उनको हर चीज़ में नाकाम कर दे और अल्लाह हम मुसलमानों की हिफाजत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।